नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं कारी मोहम्मद रुस्तम शहजाद ख़तीब जामिया मस्जिद रहमानिया हनफिया सदिक़ाबाद रावलपिंडी आपसे मुखातिब हूँ। बहुत सारे दोस्तों की ख्वाहिश, इसरार और बहुत सारे अहिब्बा की फरमाइश कि फ़ी ज़माना जो ज़रूरत है उसको मद्देनज़र रखते हुए आपको यूट्यूब चैनल पर भी आना चाहिए। सो अहबाब की फरमाइश और उनकी हुक्म की बजा आवरी करते हुए मैं ये कोशिश कर रहा हूँ। अब इस पर आपने बताना है ये कोशिश कहाँ तक कामयाब है, बेहतर है और इसमें कितना मज़ीद बेहतरी लाई जा सकती है। इंशाअल्लाह मेरी कोशिश होगी मैं आपसे कलाम करूँ, आपसे अच्छी बातें करूँ, जो मेरी ज़िंदगी भर का मुताले है मैं वो आपके सामने रखूँ, जो मेरे तजुर्बात हैं वो आपके सामने रखूँ और जो इल्मी हवाले से मेरे सीने में जितने भी नुकात हैं, जितने भी मसाइल हैं, जितने भी मेरा तजर्बा है मैं आपके सामने उसे रखूं। इस हवाले से इंशाअल्लाह आपसे कलाम होगा। कुरान और हदीस के हवाले से बातें होंगी, फ़िक़्ह के हवाले से बातें होंगी, अहले इल्म हज़रात के हवाले से बातें होंगी, रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका और हुज़ूर की सीरत मुबारका के हवाले से आपसे कलाम होगा। इंशाअल्लाह मेरी कोशिश ये बाहर सूरत होगी। जितने दोस्त मुझे जानते हैं वो मेरी तबीयत से वाकिफ़ हैं। मैं बहुत कोशिश करता हूँ इख्तलाफी बातों से गुरेज करते हुए। मेरी कोशिश होगी मैं वो बातें, वो मसाइल, वो ज़रूरियात के जो हवाले से बातें वो आपसे करूँ जिससे आपको और मुझे परेशानी भी ना हो, जिससे तकलीफ़ भी किसी की न बने और लोगों को फ़ायदे का बायस हो। लेकिन फिर भी बहैसियत इंसान, बतक़ाज़े बशरियत इंसान होने के नाते कई मसाइल ऐसे होते हैं जिनमें इख्तलाफी बातें आ जाती हैं। सो मैं किसी की दिल आज़ारी करना मेरा मकसूद नहीं है। सियासी हवाले से, मजहबी हवाले से, अक़ायद के हवाले से कोई ऐसी बात हो जाए जो किसी के मुखालफत में चली जाए तो मैं माज़रत चाहते हुए पहले ही आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ कि वो चूँकि मैं बहरहाल मैं भी एक मसलक का नुमाइंदा हूँ। सो उस हवाले से मैंने अपना मसलक, अपने अक़ीदा भी बयान करना है। लेकिन अगर कोई आपको बात अच्छी न लगे, मेरे एक अरसे दराज से दोस्तों की ख्वाहिश थी, कोशिश थी, मुझे दोस्तों की फरमाइश थी कि आप यूट्यूब चैनल बनाएं, फेसबुक चैनल बनाएं। लेकिन सच आपको अर्ज़ करूं उसकी वजह ये थी मेरे न बनाने की कि मैं बहुत सारी वीडियोस देखता हूं और उन वीडियोस के नीचे जो कमेंट्स आए होते हैं वहाँ जो गालम गलूच होती है, जो बदतमीज़ी होती है तूफ़ान किस्म की, वहाँ जो लोगों ने अल्फाज चुनाव किया होता है वो इंतहाई तकलीफ़ देने वाले होते हैं। वो बंदा परेशान हो जाता है कि यार इस तरह की हमारी ज़हनी सोच है, हमारी ज़हनी अप्रोच है। इख्तलाफ करना हर किसी का हक़ है, इख्तलाफ तो अच्छी बात है। इख्तलाफ करेंगे तो मेरा तजर्बा बढ़ेगा, आपका तजर्बा बढ़ेगा। आप जब इख्तलाफ करेंगे तो मेरे मुताले में मैं मज़ीद इजाफ़ा करूँगा। मैंने पहले 4 किताबें देखी हैं तो अब 10 देखूँगा। तो इख्तलाफ करना तो बहुत कार सवाब है, अच्छी बात है। किसी से भी जो बंदा इख्तलाफ से चिढ़ जाए वो तो इंतहाई निकम्मा आदमी है। लिहाजा इख्तलाफ किसी से हो वो आसान अंदाज में इख्तलाफ भी किया जा सकता है, उसको उन मसाइल में अपनी राय भी दी जा सकती है, वो सियासी हों, दुनियावी हों, मजहबी हों, किसी भी हवाले से। लेकिन ये जो हमारे यहाँ कमेंट्स में बिल्कुल वाशगाफ अल्फाज में गालियाँ बकी जाती हैं, गालियाँ दी जाती हैं, तो ये बेलज़्ज़त गुनाह है जिसका कोई फ़ायदा नहीं है, नुकसान ही नुकसान है। सो इस हवाले से मेरी गुजारिश होगी कोई ऐसी बात मुझसे हो जाए, मैं इंसान हूँ, ऐसे हवाले से मैं बात करते हुए कोई इस तरह का मसला हो जाए तो मैं आपसे एडवांस में माज़रत चाहता हूँ और मुझे उम्मीद है कि आप अच्छे कमेंट्स करेंगे, मुझे अच्छी राय देंगे, मुझे अच्छे जनाब वाला आप तजर्बात अपने बताएंगे और मैं आपके सामने कोशिश करूँगा मसाइल पर जितनी भी कलाम है, आपके सवाल जवाब होंगे उस पर भी कलाम इंशाअल्लाह होगा। फ़िक़ी मसाइल होंगे, कुरान और हदीस के मसाइल होंगे, इसी तरह मुख्तलिफ़ बीमारियों के और तिब्बी हवाले से भी इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे। जो बुज़ुर्गान दीन ने, जो उलमा ने, जो हुक्मा ने, बड़े बड़े अतबा ने जो नुस्खा जात, जो बीमारियाँ और उनके इलाज उन्होंने बयान किए हैं वो भी इंशाअल्लाह आपसे बयान होंगी। इसी तरह जनाब अहले इल्म हज़रात की हयात तय्यबा भी आपके सामने रखेंगे, उनकी ज़िंदगियाँ भी आपके सामने रखेंगे।
لہذا کوشش میری ہے کہ میں کسی اچھا کام کرنے میں کامیاب ہو جاؤں۔ آپ دعا کریں اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے، جہاں کوئی اچھی بات ہوگی یہ میرے اللہ اور میرے رسول کا فضل و احسان ہوگا، میرے ماں باپ کی دعا اور میرے اساتذہ کی شفقت و مہربانی ہوگی، اور جہاں کوئی کمی آئے گی، کمزوری ہوگی، جھول ہوگا کہیں، تو وہ آپ یوں سمجھیے گا میں کمزور آدمی ہوں، میری اپنی وجہ سے ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ تمام دوستوں کو، میرے چاہنے والوں کو، میری بہت ساری ویڈیوز ایسی ہوتی ہیں جو محافل کی ہوتی ہیں، پروگراموں کی ہوتی ہیں، تقاریر جلسوں کی ہوتی ہیں، بہت سارے دوست کہتے ہیں آپ یہ ویڈیو آپ اپنی چڑھائیں، آپ یہ ویڈیو چڑھائیں، لیکن میں نے آج تک، مجھ سے تو جب لوگ پوچھتے ہیں جی ویڈیو بھیجیں جی ہم نے پروگرام کروانا ہے، تو میں کہتا ہوں جی آپ دیکھ لیں، ویڈیو مختلف لوگوں نے بنائی ہوتی ہیں، میں بالکل اس چیز سے کوئی اتنی رغبت رکھتا ہی نہیں تھا۔ دیکھتا ہوں، بہت لوگوں کو سنتا ہوں، بہت لوگوں کو دیکھتا ہوں، بہت لوگوں کو پسند کرتا ہوں، میں اپنے مخالف لوگوں کو بھی، عقیدہ وائز بھی، سیاسی پوائنٹ آف ویو سے بھی مخالف لوگوں کو بھی سنتا ہوں، اور سن کر میں ان کی اچھی باتیں ان کی نوٹ کرتا ہوں، اور جہاں مجھے ضرورت ہوتی ہے مطالعے کی میں مزید مطالعہ کرتا ہوں، مزید اس پہ تحقیق تفتیش کرتا ہوں۔ سو لہٰذا میں شوق تو ہے، لیکن یہ مجھے ویڈیو بنانے کا یا فیس بک پہ آنے کا یا یوٹیوب پہ آنے کا مجھے عرصہ دراز سے کوئی 10 سال ہو گئے ہیں۔ دوست کہتے ہیں جی آپ مختلف لوگ بناتے ہیں، ویڈیوز بناتے ہیں، آپ بھی بنائیں، آپ کو بنانی چاہیے، آپ کو آنا چاہیے، لیکن میں بس آپ یوں سمجھے میری کچھ کمزوریاں تھیں، میری کچھ کالی تھی، اور کچھ ایک وجہ یہ بھی تھی کہ یہ جو میں دوستوں کے، لوگوں کے، احباب کے کمنٹس دیکھتا ہوں ویڈیوز کے نیچے، تو پھر میرا دل ٹوٹ جاتا ہے کہ یار مفت میں لوگوں کو گناہ، چونکہ اگر میری وجہ سے کسی کو، مجھے یا کسی اور کو گالیاں دے گا، مجھے کچھ نہیں ہوگا لیکن اس کو گناہ ہوگا، اور وہ گناہ کا باعث جو ہے، گناہ کا جو اس کو جناب وجہ بن رہی ہے وہ شاید میں ہوں گا۔ لہٰذا میں تمام دوستوں سے گزارش کروں گا آپ میری ویڈیوز دیکھیں، آپ مجھ سے سوال کریں، اور آپ مجھے رائے بھی دیں، مشورہ بھی دیں، جہاں میری غلطی ہو وہاں میری اصلاح بھی کریں، اور جہاں جو بات آپ کو اچھی لگے اس کو آپ اپریشیٹ کریں، داد دیں، تاکہ مجھے آگے بھی دیگر ویڈیوز بناتے ہوئے فخر ہو۔ اور میری ویڈیوز جہاں آپ دیکھیں تو آپ ان کو سبسکرائب بھی کریں، ان کو آپ شیئر بھی کریں، بیل آئیکن کا جو بٹن ہے اس کو بھی آپ دبائیں، تاکہ دوسروں تک بھی یہ اچھی باتیں پہنچ جائیں۔ بہت نوازش، بہت ساری آپ دوستوں کی دعائیں، بہت ساری مہربانیاں، بہت سارا پیار، بہت ساری شفقت۔ اللہ آپ کو عزتوں سے نوازے، اللہ آپ کے لیے دنیا اور آخرت کے راستے آسان فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔